हाय गाइस, वेलकम टू दी टुडे वीडियो। आज की वीडियो चैप्टर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ यूथ की ट्रांसलेशन की तीसरी वीडियो है। रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऑफ यूथ ये केपीके टेक्स्ट बुक बोर्ड पिशावर इंग्लिश की बुक का पहला चैप्टर है। तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। ओनली दस की मीनिंग है सिर्फ इसी तरह। यू विल बी एन एसेट, एसेट बोलते हैं असासे को। यू विल बी एन एसेट, आप एक असासा होंगे। एंड अ सोर्स ऑफ स्ट्रेंथ, और ताकत का ज़रिया। एंड ऑफ प्राइड, और फ़ख्र का। टू यूर स्टेट, अपनी रियासत के लिए। सिर्फ इसी तरह आप अपनी रियासत के लिए एक असासा और ताकत और फ़ख्र का ज़रिया होंगे। ओनली दस, सिर्फ इसी तरह। कैन यू असिस्ट, इर होगा यू कैन असिस्ट। ओनली दस यू कैन असिस्ट इट, सिर्फ इसी तरह आप इसकी मदद कर सकते हैं। इन सॉल्विंग द ग्रेट सोशल एंड इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स, सोशल माशरती, इकोनॉमिक माशी। दैट कन्फ्रंट इट, कन्फ्रंट दरपेश, सिर्फ इसी तरह आप इसे दरपेश माशी और माशरती मसाइल हल करने में इसकी मदद कर सकते हैं। एंड इनेबल इट, और इसे काबिल बना सकते हैं। टू रीच, पहुँचने में। इट्स डेस्टिनाइड गोल, गोल के मीनिंग है मकसद। डेस्टिनाइड डेस्टिनी से निकला है, जिसकी मीनिंग होते हैं तकदीर, मुकद्दर या मंजिल। सो डेस्टिनाइड गोल के मीनिंग होंगे मंजिल मकसूद। अमंग दी मोस्ट प्रोग्रेसिव तरक्की याफ्ता। एंड स्ट्रॉन्गेस्ट नेशंस, स्ट्रॉन्गेस्ट मजबूत तरीन। नेशंस अक़वाम ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया की। और दुनिया की मजबूत तरीन और तरक्की याफ्ता अक़वाम में इसे इसकी मंजिल मकसूद तक पहुँचने के काबिल बना सकते हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ। माई यंग फ्रेंड्स, मेरे नौजवान दोस्तों। आई वुड देयर फॉर लाइक टू टेल यू, इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ। आ फ्यू पॉइंट्स, कुछ बातें, कुछ नुकात। अबाउट विच, जिनसे मुतल्लिक। यू शुड बी विजिलेंट एंड बीवेयर, विजिलेंट होशियार, बीवेयर खबरदार। जिनसे मुतल्लिक आपको होशियार और ख़बरदार होना चाहिए। फर्स्टली, सबसे पहले। बीवेयर ऑफ द फिफ्थ कॉलमनिस्ट अमंग आवर सेल्फ। फिफ्थ कॉलमनिस्ट मीन्स एंटी स्टेट, यानी वतन दुश्मन अनासिर। यानी सबसे पहले हमारे दरमियान मौजूद वतन दुश्मन अनासिर से बाखबर रहें। सेकेंडली, दूसरा, गार्ड, हिफाजत करें। अगेंस्ट, इनके ख़िलाफ़ या इनके मुकाबले में। इनके ख़िलाफ़ अपनी हिफाजत करें। एंड वीड आउट, और ख़ात्मा करें सेल्फिश पीपल, मतलबी लोगों का। हु ओनली विश टू एक्सप्लॉइट यू, जो सिर्फ आपको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। सो दैट, सिर्फ इसलिए। दैट दे में स्विम, कि वो अपने मकासद हासिल कर सकें। स्विम का जो एक्चुअल मीनिंग होता है वो होता है तैरना, बट यहाँ यूज़ होगा अपने मकासद हासिल कर सकें। थर्डली, तीसरा ये। लर्न, सीखें। टू जज, पहचानना, फैसला करना। हु आर रियली ट्रू, कौन हकीकी सच्चे हैं। एंड रियली होनेस्ट, और हकीकी ईमानदार। एंड अनसेल्फिश सर्वेंट्स, और बेलोस खादिम ऑफ द स्टेट, रियासत के। तीसरा यह कि पहचानना सीखें कि कौन हकीकी सच्चे और हकीकी ईमानदार और रियासत के बेलोस खादिम हैं। हु विश टू सर्व द पीपल, जो कि लोगों की खिदमत की ख्वाहिश रखते हैं। विद हार्ट एंड सोल, हार्ट एंड सोल का मीनिंग होगा दिलो दिमाग, जो दिलो दिमाग से लोगों की खिदमत की ख्वाहिश रखते हैं। एंड सपोर्ट देम, और उनकी हिमायत करते हैं। देयर इज़ अनदर मैटर, एक और बात है। दैट आई वुड लाइक टू रेफर टू, जिसकी तरफ मैं इशारा करना चाहूँगा। एक और बात जिसकी तरफ मैं इशारा करना चाहूँगा। माई यंग फ्रेंड्स, मेरे नौजवान दोस्तों। हिदर टू, अब तक। यू हैव बीन फॉलोइंग दी रट, रट की मीनिंग है पुराना रास्ता, पुराना तरीका। अब तक आप पुराने रास्ते पर चलते रहे हैं। यू गेट यूर डिग्रीज, आपने अपनी असनाद हासिल कर ली। एंड व्हेन यू आर थ्रोन आउट ऑफ दिस यूनिवर्सिटी इन थाउजेंड्स, और जब आप हज़ारों की तादाद में इस यूनिवर्सिटी से फारिग होंगे। ऑल दैट यू थिंक, वो सब जो आप सोचते हैं। एंड हैंकर फॉर, और जिस लिए तड़पते हैं या जिसके लिए तड़प रहे हैं। इस गवर्नमेंट सर्विस, वो सरकारी मुलाजमत है। एज योर वाइस चांसलर हैज़ राइटली स्टेटेड, जैसा कि आपके वाइस चांसलर ने दुरुस्त बयान फरमाया। द मेन ऑब्जेक्ट ऑफ द ओल्ड सिस्टम ऑफ एजुकेशन, मेन ऑब्जेक्ट बड़ा मकसद। ओल्ड सिस्टम ऑफ एजुकेशन, पुराने निज़ाम तालीम, पुराने निज़ाम तालीम का एक बड़ा मकसद। एंड द सिस्टम ऑफ द गवर्नमेंट
ایگزسٹنگ اور موجودہ حکومتی نظام کا hitherto اب تک was ready to have well trained اچھے تربیت یافتہ well equipped اہل کلرکس. جیسا کہ آپ کے وائس چانسلر صاحب نے درست بیان کیا کہ پرانے نظام تعلیم اور موجودہ حکومتی نظام کا ایک بڑا مقصد اب تک تربیت یافتہ اچھے اور اہل کلرکس حاصل کرنا ہے. آف کورس بے شک سم آف دیم وینٹ ہائر، ان میں سے کچھ اونچا چلے جاتے ہیں، آگے چلے جاتے ہیں، اینڈ فاؤنڈ دیئر لیول، اور اپنا مقام حاصل کر لیتے ہیں. بٹ دی ہول آئیڈیا، لیکن بنیادی مقصد یا مجموعی طور پر مقصد واز ٹو گیٹ حاصل کرنا تھا ویل کوالیفائڈ کلرکس، تعلیم یافتہ اچھے کلرکس. البتہ یا کوئی شک نہیں کچھ ان میں سے آگے چلے جاتے ہیں اور اپنا مقام حاصل کر سکتے ہیں، لیکن مجموعی طور پر مقصد اچھے اور تعلیم یافتہ کلرکس حاصل کرنا تھا. سول سروس واز مینلی اسٹافڈ بائی دی بریٹینس مین جو برٹش کے رہنے والے برٹش تھے. سول سروس زیادہ تر برطانوی اختیار میں تھی. اینڈ دی انڈین ایلیمنٹ ہندوستانی عنصر، اینڈ دی انڈین ایلیمنٹ واز انٹروڈیوس متعارف کرایا گیا، اور ہندوستانی عنصر بعد میں متعارف کرایا گیا. اینڈ اٹ وینٹ اپ پروگریسولی، اور یہ بتدریج بڑھتا چلا گیا. سول سروس زیادہ تر برطانوی زیر اثر تھی، اور بعد میں اس میں ہندوستانی عنصر متعارف کیا گیا جو کہ بتدریج بڑھتا چلا گیا. ویل دی ہول پرنسپل واز ٹو کریٹ آ مینٹلٹی، بنیادی مقصد ایک ایسی ذہنیت پیدا کرنا تھا، آ سائیکالوجی، ایک سوچ، اینڈ اے اسٹیٹ آف مائنڈ، اور ایسی ذہنی حالت دیٹ این ایوریج مین کے ایک متوسط آدمی when he passed his BA اور MA جب وہ اپنا BA اور MA پاس کرتا was to look for some job in گورنمنٹ میں کوئی نوکری تلاش کرنا تھا. تاہم بنیادی مقصد ایسی ذہنیت، سوچ اور ذہنی حالت پیدا کرنا تھا کہ ایک متوسط آدمی جب اپنا BA اور MA پاس کرتا تو اس کا حکومت میں نوکری تلاش کرنا تھا. If he had it، اگر اس کے پاس یہ تھی، he thought that he had reached his height، اگر اس کے پاس تھی تو وہ یہ سوچتا تھا، وہ سمجھتا تھا کہ وہ بلندی تک پہنچ گیا ہے. I know، میں جانتا ہوں، and you all know، اور آپ سب جانتے ہیں، what has been، کہ کیا رہا ہے، really، حقیقت میں، the result of this، اس کا نتیجہ. میں جانتا ہوں اور آپ جانتے ہیں کہ حقیقتاً اس کا کیا نتیجہ رہا ہے. Our experience has shown، ہمارے تجربے نے بتایا ہے یا دکھایا ہے، that an MA earns less than a taxi driver، کہ ایک MA شخص ٹیکسی چلانے والے سے کم کماتا ہے. And most of the so-called mean برائے نام، and most of the so-called government servants، اور بہت سے برائے نام حکومتی ملازم are living in a more miserable manner، تکلیف دہ، are living in a more miserable manner، زیادہ تکلیف دہ زندگی گزار رہے ہیں than many menial servants، ہاتھ سے محنت کرنے والے مزدوروں کے مقابلے میں who are employed by well-to-do people، جو کہ well-to-do people mean rich people، جو کہ امیر لوگوں کے ہاں ملازمت کرتے ہیں. اور بہت سے برائے نام سرکاری ملازم ان ہاتھ سے محنت کرنے والے مزدوروں سے بھی تکلیف دہ زندگی گزارتے ہیں جو امیر لوگوں کی نوکری کرتے ہیں. Now I want you to get out of that rut، اب میں آپ کو اس پرانی طرز سے باہر نکالنا چاہتا ہوں، and that mentality، اور اس ذہنیت سے، and especially، اور خصوصاً now، اب that we are in free پاکستان، کہ جب ہم آزاد پاکستان میں ہیں. اب میں آپ کو اس پرانی طرز اور ذہنیت سے باہر نکالنا چاہتا ہوں، خصوصاً کہ جب ہم اب پاکستان میں ہیں. گورنمنٹ کین ناٹ absorb thousand، گورنمنٹ ہزاروں برداشت نہیں کر سکتی، امپاسبل، ناممکن ہے. بٹ ان دی کمپٹیشن ٹو گیٹ گورنمنٹ سروس، لیکن حکومتی ملازمت حاصل کرنے کی دوڑ میں، حکومتی ملازمت حاصل کرنے کے مقابلے میں، موسٹ آف یو ول بی ڈی مورلائزڈ، آپ میں سے بہت سے لوگ حوصلہ ہار جاتے ہیں. ڈی مورلائزڈ
حوصلہ ہار جانا. گورنمنٹ کین ٹیک اونلی اے سرٹن نمبر. گورنمنٹ حکومت صرف مخصوص تعداد لے سکتی ہے. اینڈ دی ریسٹ کین ناٹ سیٹل ڈاؤن ٹو اینی تھنگ ایلس. اور بقیہ کہیں اور آباد نہیں ہو سکتے. اینڈ بینگ ڈسگرنٹلڈ مایوس ہو جانا. ڈسسیٹسفائیڈ اینڈ بینگ ڈسگرنٹلڈ آر آلویز ریڈی. اور مایوسی کے تحت ہمیشہ تیار رہتے ہیں. ٹو بی ایکسپلائٹڈ استحصال کے لیے, استعمال ہونے کے لیے. بائی دی پرسنز لوگوں کے ہاتھوں. who have their own axis of grind جو کہ اپنے مقاصد رکھتے ہیں یا اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں. حکومت صرف مخصوص تعداد لے سکتی ہے اور بقیہ کسی چیز پر متفق نہیں ہو سکتے, اور مایوسی کی وجہ سے وہ ان لوگوں کے ہاتھوں استحصال کے لیے تیار رہتے ہیں جو کہ اپنے مقصد پورے کرتے ہیں. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی, اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور ویڈیو کو لائک کر دیں. تھینک یو.